सब रूस ये समझ रहा है कि अगर ये दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी बरकरार रही तो इलाकाई सलामती के लिए ख़तरा बन सकती है। रूस ये कशीदगी ख़त्म करवाने में या कम करवाने में कोई किरदार अदा कर सकता है? देखिए, अगर कर सकता है तो कर ले। देखिए ना, इसमें दो चीज़ें जो है ना वो अहम हैं, चाहे वो रूस किरदार अदा करे या ईरान करे या इवन तुर्की वाले जो यहाँ आ रहे हैं, वो पाकिस्तान से गुफ्तगू से पहले दो काम करें। एक तो काम ये करें कि वो काबुल की हुकूमत से बात करें कि भाई आप क्या आपने किस तरीके से आपने अपने निज़ाम को चलाना है और किस किस्म के ताल्लुकात आप जो है ममालिक पे अपने हमसाया ममालिक से रखना चाहते हैं। और दूसरा काम ये करे जो पहले से रिलेटेड है कि वो अपना ख़ुद तज्ज़िया करे और तज्ज़िया करके देखे कि जो पाकिस्तान की शिकायत है वो दुरुस्त है या गलत है। यानी ये बात फैक्ट है, यूनाइटेड नेशन ने भी इस बात को तस्लीम किया है कि अफ़गानिस्तान में दहशत ग्रुप, कई किस्म के दहशत ग्रुप मौजूद हैं। तरबियती कैंप्स सेंट्रल एशिया के ममालिक, उज़्बेकिस्तान से पूछ लीजिए, तो आप उसके अलावा जो है ताजिकिस्तान से पूछ लीजिए कि उनकी क्या राय है कि किस किस्म के ग्रुप वहाँ मौजूद हैं। तो जब अगर आपको ये पता है, रशिया को पता है, ईरान को पता है, तुर्की को पता है कि वाकई वहाँ से ये चीज़ें आ रही हैं, तब तो फिर उनका रवैया दूसरा होना चाहिए। ये रवैया कि बात कर लो, चुप करके बैठ जाओ, ये करो, ये इसलिए मुमकिन नहीं है कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस पाकिस्तान के लिए ख़तरनाक हैं। अच्छा। जब अंदरूनी तौर पे ये वाक़यात होते हैं, जिस तरह इस्लामाबाद में हुआ, वाना के कॉलेज में हुआ, कैडेट कॉलेज में हुआ, वो तो अल्लाह का शुक्र है कि जो है सिक्योरिटी फोर्सेस ने मैनेज कर लिया सारा इशू, वरना वो पेशावर आर्मी कॉलेज स्कूल वाला हाशर हो जाता वहाँ का भी। तो अल्लाह का शुक्र है कि वो सिक्योरिटी फोर्सेस ने काम दिखा दिया वहाँ पे। देखिए, तो ये है कि अगर ये मुल्क इस बात पे कन्विंस हैं, या तो ये कहें कि पाकिस्तान की शिकायत गलत है, पाकिस्तान से कहें देखिए हमने चेक किया है, वहाँ तो बड़ी अच्छी निज़ाम चल रहा है, कोई दहशत। लेकिन आप क्या कहना चाह रहे हैं, अगर ये कन्विंस्ड हैं तो फिर क्या रिएक्शन होना चाहिए, इनको क्या करना चाहिए? नहीं, इनको पहले एडमिट करें कि ये फिर ये पहले अफगानिस्तान को समझाएं ना, उसके बाद पाकिस्तान से बात करें। पहले अफगानिस्तान से बात करें कि भाई तुम चाहते क्या हो, ये ग्रुप तुम्हारे यहाँ मौजूद है, रशिया को भी पता है ये ग्रुप मौजूद है, तो लेकिन ये लिपा पोती कि जनाब वो मौजूद हैं, हाँ आप बात करें। बात किस बात पे करें? इशू जो पाकिस्तान का है वो टेररिज्म का इशू है, जिसमें उनके लोकल रूट्स भी हैं। देखिए, पाकिस्तान की जिम्मेदार बंदे के इसके उनकी लोकल सपोर्ट भी मौजूद है, उसको पाकिस्तान को खुद डील करना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ जो है, जो मैं कई दफ़ा इस प्रोग्राम में कह चुका हूँ कि सबसे बड़ा आपकी बॉर्डर क्रॉसिंग होती किस तरह है, इसको आपको स्ट्रिक्टली नोट करना चाहिए। आजकल तो बॉर्डर की मूवमेंट बंद है ऑफिशियल, लेकिन इसके बावजूद भी बॉर्डर क्रॉस हो जाता है। दूसरा जो है ना, इनके अंदरूनी लिंकेजेस क्या हैं, पाकिस्तान में इन ग्रुप्स की सपोर्ट बेस क्या है, कौन लोग हैं जो इनको सपोर्ट करते हैं। उसके बाद फिर आप जो है डिप्लोमेसी को इस्तेमाल करें। कोई बड़ा मिलिट्री ऑपरेशन अफगानिस्तान के खिलाफ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, वो दुरुस्त नहीं होगा, वो फायदा नहीं होगा, उससे हासिल नहीं होगा। हाँ, अगर कभी ज़रूरत पड़े तो टारगेटेड स्पेसिफाइड जो ट्रेनिंग कैंप है उनको आप निशाना बना सकते हैं, लेकिन वो लास्ट रिजॉर्ट में है। उससे पहले जो आपके इक़दामात हैं उनकी तरफ जोर आप कह रहे हैं ये ऑप्शन लास्ट होनी चाहिए, उससे पहले के इक़दामात जो हैं वो करने की ज़रूरत है। लेकिन IMF को जवाब बनाकर क्या अवाम को मुतमईन किया जा सकता है हुकूमतों की जानिब से? देखिए, प्राइस हाइक पे क्या बात करें, हम एक ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जहाँ अवाम के लिए नाउमीदी, बेचारगी और परेशानी है। अब हमारे यहाँ बहुत से लोगों के लिए ये मुमकिन नहीं रहा है कि वो 3 वक्त का खाना जो है ना अपने बच्चों को खिला सकें। और महंगाई इतनी ज़्यादा है कि हुकूमत को परवाह नहीं है। वजह इसकी ये है कि हुकूमत ने तजर्बे से सीख लिया है कि उनका इक़्तिदार अवाम की सपोर्ट या अवाम की नाराज़गी पे नहीं डिपेंड करता। लिहाजा जहाँ डिपेंड करता है वहाँ हुकूमत उनका बड़ा ख्याल रख रही है, उन तबकों का तनख्वाहों से, कंसेशन से, मराहत से जो है उनको फ़ायदे दे रही है, लेकिन आम आदमी का इसमें कोई दखल नहीं। सबसे बड़ी चीज़ तो ये है कि जो कमोडिटीज़ किसी घर को या किचन को रन करने के लिए ज़रूरी होती हैं उसकी प्राइस फॉरबिडिंगली हाई, बहुत ज़्यादा
اونچی ہوتی چلی جا رہی ہے اور کوئی روک نہیں ہے. یعنی حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے. کبھی کبھی بیان آتا ہے کہ چیف منسٹر نے نوٹس لے لیا, اور جب چیف منسٹر کو پتہ بھی نہیں ہوتا وہ اس کے سٹاف کے لوگ نوٹس کی خبر نکال دیتے ہیں جو ہے. تو یہ اس قسم کی جو باتیں ہیں یہ بالکل افسوس کا مقام ہے کہ کوئی اس طرف توجہ نہیں. آپ بل اٹھا کے دیکھ لیں نا, گیس کا بل ابھی آیا ہے, اس کو ذرا لاہور میں اٹھا کے دیکھیں. جو گیس کی قیمت ہے وہ بل کا 20% ہے. آپ ہی بتا دیں آپ کا بل کتنا ہے. بس وہ رہنے دیں, میں بتا رہا ہوں نا, جو گیس کی پرائس ہے میرے بل میں وہ ٹوٹل بل کا 20% سے بھی کم ہے, اور 80% کے قریب کیا ہے یہ خرچہ ڈالا ہوا ہے حکومت کا, وہ خرچہ ڈالا ہوا ہے, یہ کمپنی نے ڈالا ہوا ہے کہ جی میٹر رینٹ دیں, پھر فکس پرائس دیں, اور پتہ نہیں اور جی ایس ٹی دے دیں, فلاں دے دیں, ایڈجسٹمنٹ کے اتنے پیسے ہیں. تو مطلب یہ لوٹ مچائی ہوئی کیونکہ پوچھتا کوئی نہیں. یہ تو ایک بڑا ایشو بنا, لیکن جو سبزیوں کی قیمتیں اتنی ہائی ہو گئی ہیں, دالیں کھانا مشکل ہو گئی ہیں. دال کی قیمت 400 روپے کلو کی دال مل رہی ہے اب آپ کو. آپ اندازہ کریں لوگ دال کھائیں یا کس چیز. صاحب چینی پچھلے سال اسی مہینے میں 130 تھی, اب 230 ہے. اب دیکھیں نا چینی کی قیمت کیوں بڑھی ہے. یہ فیصلے حکومتی فیصلے ہیں. 2024 ستمبر میں فیصلہ ہوا تھا کہ یہ باہر ایکسپورٹ کر دی جائے. ایکسپورٹ ہو گئی. کچھ لوگوں نے جو مالکان ہیں ان کے فیکٹریوں کے, انہوں نے ایکسپورٹ کر کے پیسہ کمایا. پھر یہاں جب پرائس اوپر گئی یہاں پیسہ کمایا. ڈاکٹر صاحب ایکسپورٹ بھی ہوئی ہے یا نہیں یہ بھی پتہ نہیں ہوتا. یہی گوداموں میں پڑا ہوتا ہے سارا, وہ بھی ایک ڈرامہ ہے. لیکن پھر ایکسپورٹ سے بھی پیسہ بنتا ہے, اور پھر اس کے علاوہ آپ نے جو ہے یہاں پرائس اوپر گئی اس سے پیسہ بنا. اب بتائیے نا کہ حکومت کو کوئی فکر ہے نہیں ہے, کوئی فکر. فائدہ کون اٹھا رہا ہے؟ فائدہ کون اٹھا رہا ہے؟ وہی ہے جو حکومت کے قریب ہیں. بھئی شوگر ملز کو آپ چیک کریں اونرشپ کن لوگوں کی ہے. یعنی 80-90% وہ لوگ ہیں جو برسر اقتدار ہیں. اب ظاہر ہے کہ برسر اقتدار اپنے پہ تو پابندی نہیں لگائے گا اس قسم کی جو ہے. تو مجھے تو کوئی امید نہیں ہے. یہ جب تک عوام, اصل میں عوام اس لیے کھڑی نہیں ہوتی کہ انہیں سیاسی جماعتوں سے بھی نا امیدی ہو گئی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ حکومت نے جو تشدد کا استعمال کیا ہے, پنجاب کی حکومت نے جتنا تشدد استعمال کیا ہے وہ کرتے وہ پی ٹی آئی کے خلاف کرتے رہے ہیں, لیکن اس سے ایک خوف کی فضا قائم ہو گئی ہے. پہلے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ جو لوگ پولیٹیکل ریزنز کی وجہ سے گرفتار ہوتے تھے ان کو 2 دن میں بیل مل جاتی تھی. اب یہ ہے کہ بیل ملتی ہی نہیں, 2-3 ہفتے بلکہ مہینے. کیا ہوتا ہے, ریمانڈ ہو جاتا ہے. وہ پولیس کا ریمانڈ ہو گیا 2 ہفتے کا, 1 ہفتے کا پولیس کا ریمانڈ, 1 ہفتے کا پھر ایکسٹینڈ ہو گیا, پھر وہ کورٹ میں کیس چلتا رہتا ہے کہ 2 مہینے کے بعد آپ کو. اب بتائیں 2 مہینے میں اگر کوئی بندہ پکڑا گیا اس کے بیوی بچوں کو کون کھلائے پلائے گا؟ تو بندہ یہ سوچتا ہے کہ میری تو مصیبت بڑھ جائے گی اگر میں احتجاج کروں گا. تو وہ کیا کرتا ہے, وہ کسی سے مانگتا ہے, خیراتی اداروں کے پاس جاتا ہے. اگر پاکستان میں چیریٹیبل فریم ورک نہ موجود ہوتا جس میں فری کھانا بہت سے لوگ دیتے ہیں, بہت سی تنظیمیں دیتی ہیں, اگر یہ نہ ہو پاکستان کے اندر تو آپ یہ دیکھے گا کہ سٹارویشن آپ کو سڑکوں پہ نظر آئے گی. اس وقت حکومت کو کچھ نظر نہیں آ رہا. حکومت کو صرف 27ویں ترمیم نظر آ رہی ہے, اقتدار کا محفوظ کرنا ہے, اس کو ایگزمپشن دینی ہے.